नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन और नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आज की वीडियो दो हिस्सों में है। एक तो ये है कि एक बहन ने सवाल किया है, बड़ा दिलचस्प सवाल है, तो सबसे पहले उसको डिस्कस करेंगे। फिर दूसरा, आज की वीडियो का जो उन्वान है वो ये है कि जादू ख़तरनाक कैसे बनता है। तो गोया आज दो टॉपिक थोड़ा टाइम के अंदर हम इनको डिस्कस करेंगे। एक बहन ने सवाल किया है कि हम लोग, हमारा पूरा ख़ानदान नमाज रोज़े की बड़ी पाबंदी करता है, हम तिलावत की पाबंदी करते हैं, तो क्यों कर हमारे ऊपर जादू असर अंदाज हो सकता है। तो मैंने उनको अलग से जवाब ज़रूर दिया है, लेकिन आपके सामने भी ज़ाहिर है ये कई लोगों का बार बार पूछा गया सवाल है, तो सोचा इसके ऊपर भी एक वीडियो बना ली जाए। याद रखिएगा कि ज़रूरी नहीं होता कि अगर आप नमाज रोज़ा तिलावत वगैरह की पाबंदी करते हैं और आपके ऊपर जादू असर अंदाज ना हो सके। जादू असर अंदाज हो जाता है, बल्कि मैं तो ये भी कहता हूँ कि जादू होता ही अच्छे बंदे के ऊपर है, बुरे बंदे के ऊपर जादू असर नहीं करता। अच्छे बंदे के ऊपर जादू जल्दी असर अंदाज होता है। उसकी दलील क्या है? इसकी दलील ये है कि आप देख लें, पिछली हिस्ट्री के अंदर देख लें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जादू हुआ, अम्मी आयशा के ऊपर जादू हुआ, अब्दुल्ला बिन सलाम के ऊपर जादू किया गया, लेकिन अगर चाहे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको दुआ पहले बतला दी थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बतलाई हुई दुआ की बरकत से वो जादू से महफूज हो चुके थे। गोया सहाबा कराम को जादू का निशाना बनाया गया, बड़े बड़े उलमा को जादू का निशाना बनाया गया। आपने नहीं देखा होगा अबू जहल के ऊपर जादू हुआ हो, आपने नहीं देखा होगा फिरौन, नमरूद, हामान वगैरह इनके ऊपर कभी जादू असर अंदाज हुआ हो। जादू हमेशा अच्छे लोगों के ऊपर असर अंदाज होता है, नेक लोगों के ऊपर होता है। अब एक है नेकी करना, एक ये है कि अपनी हिफाजत करना। अगर आप अपनी हिफाजत नहीं करेंगे, हिफाजती अमाल नहीं करेंगे, खसूसन जो जादू के हवाले से हैं, तो फिर आपकी नेकी वो चीज़ के अंदर रुकावट नहीं बन सकती। याद रखिएगा, बना ले अल्लाह ताला के सामने तो कोई बड़ी बात नहीं है। अल्लाह तबारक व ताला कादिर मुतलक ज़ात हैं, लेकिन अपनी हिफाजत के लिए आपको मुस्तकिल आमाल करने पड़ेंगे, तब जाकर आप इससे बचेंगे। मुस्तकिल आमाल क्या है? सोते वक्त की दुआ, खसूसन आयतुल कुर्सी पढ़ के सो जाएं। हदीस पाक के अंदर का जैसे मफहूम है कि सारी रात फरिश्ता है उसकी निगरानी करता है। बाथरूम जाते हुए दुआ पढ़ कर जाएं बाथरूम में, और खाने पीने की दुआएं, उठने बैठने की दुआएं, और अपनी हिफाजत की सुबह शाम जो है मुअव्वज़तैन वगैरह पढ़ें। इंशाअल्लाह जादू से आप महफूज रहेंगे। फिर देखें आपके ऊपर जादू असर अंदाज होता है या नहीं होता। अब दूसरा ये है कि आज की वीडियो का जैसा उन्वान था वो था कि जादू खतरनाक कैसे और क्यों होता है। जादू खतरनाक इसलिए ही होता है कि ये आपके ईमान के ऊपर भी असरअंदाज होना शुरू हो जाता है। यानी जब आपकी तबीयत के ऊपर सुस्ती, कहली, बेचैनी आना शुरू हो जाएगी, तो आपके आमाल मुतासर होना शुरू हो जाएंगे। जब आपके आमाल मुतासर होंगे, जब आप वक्त पर पहले जमात के साथ नमाज पढ़ते हैं तो आपकी ऐसा ऐसा सुस्ती पैदा होगी, बाजमात नमाज आपसे छूट जाएगी। जब बाजमात नमाज छूटेगी, कुछ दिनों के बाद आपसे नमाज ही कज़ा होना शुरू हो जाएगी। जब नमाज कज़ा होना शुरू हो जाएगी, फिर देखें आपसे नमाजें तसलसल के साथ कज़ा, बल्कि बाज़ तो पूरा दिन आप नमाज नहीं पढ़ सकेंगे, बाज़ पूरा हफ्ता, इस तरह महीना, साल, ये आपके ईमान के ऊपर डाका पड़ना शुरू हो गया है। और याद रखिएगा, कुरान मजीद के अंदर एक आयत है, वमन याशु अन ज़िक्रिर्रहमान नुक़य्यिज़ लहू शैतान। जब बंदा रहमान के ज़िक्र से एराज़ कर लेता है, जो बंदा, ज़िक्र से मुराद यहाँ मुफस्सिरीन ने नमाज ही लिया है, जो बंदा अब नमाज वगैरह की तरफ नहीं जाता, अल्लाह तबारक व तआला के बतलाए हुए अहकाम की तरफ नहीं जाता, अहकाम को बजा नहीं लाता, तो नुक़य्यिज़ लहू शैतान, उसके ऊपर एक शैतान मुसल्लत कर दिया जाता है। और वो शैतान, उस शैतान की क्या ड्यूटी होती है, वो शैतान क्या करता है, उस शैतान को इख्तियारात जो है उसके अंदर ज़्यादा समझो वुसअत मिल जाती है। क्योंकि आप अब आपके पास दो रास्ते थे, आपने एक रास्ता जो है उसको खुद ही सफ़र करना छोड़ दिया है, दूसरे की तरफ जा रहे हैं, तो ज़ाहिर है वो मंज़िल आपके लिए वो आसान होना शुरू हो जाएगी, ये मंज़िल आपके लिए मुश्किल होना शुरू हो जाएगी, जिसके ऊपर आपका ईमान है, जिसके ऊपर आपकी आखिरत है, जिसके ऊपर आपकी जन्नत है, जिसके ऊपर जो शरीयत का रास्ता है, ये रास्ता आपके लिए अब मुश्किल और दुश्वार होना, सुस्ती, बेचैनी होना शुरू हो जाएगी। ये सबसे बड़ा ख़तरनाक किस्म का जादू का वार होता है।
اس جادو کے وار کا یقین جانیے کوئی تلافی نہیں ہے، اس اتنا نقصان ہے کہ اس کا کوئی بھی جو خلا ہے پر نہیں کر سکتا، بہت بڑا خلا ہے۔ اب اس جادو سے ان چیزوں سے نمٹنے کے لیے کیا کیا جائے وہ بھی میں آپ کو بتلاتا ہوں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ یہ جادو اثر انداز کیسے ہوتا ہے۔ یہ جادو اثر انداز یہ ہوتا ہے کہ جب ہم خود اس کو راستہ دیتے ہیں، یہ انسان کے پاس چانس تو آتے ہیں، قدرت چانس تو دیتی ہے، ہم خود اس کو راستہ دے رہے ہوتے ہیں۔ جب جادوگر جادو کرتا ہے تو جب ہمارے اوپر پہلے سستی اور کہلی آنا شروع ہوتی ہے تو پھر ہم خود بھی اس کے اندر جب مزاج ہمارا بننا شروع ہوتا ہے، ہم بجائے اعمال کی طرف جانے کے، ہم بجائے اللہ سے جڑنے کے، ہم اللہ سے مدد طلب کرنے کے بجائے ہم لٹیرے عاملوں کے پیچھے پڑ جاتے ہیں۔ اول تو جاتے نہیں ہیں، جاتے ہیں تو ان لوگوں کے پاس جو خود شریعت کے پابند نہیں ہوتے، جن کی اپنی نمازیں نہیں ہوتی، جو نماز کی پابندی تک نہیں کرتے، جن کو شریعت کے بلکہ بعض دفعہ تو حلال حرام کی تمیز بھی نہیں ہوتی ان لوگوں کے پاس، وہاں ہم پھنس جاتے ہیں، وہاں عقیدے ہمارے خراب ہوتے ہیں، عزتیں خراب ہوتی ہیں، پیسہ وافر مقدار میں بہایا جا رہا ہوتا ہے، تو اس میں دنیا تو جاتی ہی جاتی ہے، آخرت بھی گئی ساتھ۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کریں، خدا سے تعلق کو جب مضبوط کر لیں، اللہ سے مدد مانگیں اور دیکھیں اگر ضرورت محسوس ہو رہی ہے تو شریعت کا جو علم رکھتا ہے، جو شریعت کی پاسداری کرتا ہے، باشرع عالم دین بھی ہے اور عامل بھی ہے، ایسے بندے سے اپنا علاج کروانا چاہیے۔ تو اب چلتے ہیں کہ اس جادو سے وغیرہ سے اپنے آپ کو ہم محفوظ کیسے کریں۔ اب اگر نقصان ہو چکا ہے، ہم نماز روزے سے دور ہو چکے ہیں، تو اب جادو بھی اندر سرایت کر چکا ہے، اس جادو سے ہم کیسے نمٹیں اور کس طرح باہر نکلیں، اس کے لیے آپ کو سب سے پہلے کیا کرنا ہوگا؟ توبہ کرنی ہوگی۔ 2 رکعت نماز پڑھ لیں صلاۃ التوبہ کی نیت سے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑا کر مانگیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جب آپ مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ تو نوازتے ہیں، وہ تو بہانہ مانگتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذات سے جتنا چاہیں جیسے چاہیں مانگیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگیں، راز نیاز کی باتیں کریں اللہ تبارک و تعالیٰ سے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنے دکھڑے سنائیں کہ بتائیں یا اللہ میں تو کچھ نہیں ہوں گی، یا اللہ آپ تو سب کچھ ہیں، یا اللہ میں تو ذلت اور رسوائی کے اندر ڈوبا ہوا ہوں، کریم اللہ آپ تو آپ کی رحمت کا تو کوئی کنارہ نہیں ہے، آپ تو بے پناہ محبت کرنے والے ہیں، آپ کو اس محبت کا واسطہ ہے، اور آپ سب سے بڑا واسطہ تو آپ یہ دے سکتے ہیں کہ آپ امت محمدیہ میں ہیں، آپ پیارے آقا کا واسطہ دیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے گڑ گڑا کر مانگیں، اور پھر اس کے بعد توبہ استغفار کر لینے کے بعد، پچھلے گناہوں کی توبہ کر لینے کے بعد، اب آپ ایک تو اول نماز کی پابندی کریں، دوسرا جتنا ہو سکے قرآن مجید کی تلاوت کر سکیں، اگر چاہے آپ 1 رکوع بھی دن کا پڑھ سکتے ہیں کوئی بات نہیں، 1 رکوع پڑھیں، 2 پڑھ سکتے ہیں 2 پڑھیں، 3 پڑھ سکتے ہیں، 1 پایہ پڑھ سکتے ہیں، 1 پارہ پڑھ سکتے ہیں، پڑھیں۔ پھر اس کے ساتھ آپ نے کیا کرنا ہے؟ سورۃ فاتحہ، آیت الکرسی اور 4 قل، ان کو 7 مرتبہ صبح پڑھیں، 7 مرتبہ ظہر کے وقت پڑھیں، 7 مرتبہ عصر کے وقت پڑھیں، 7 مرتبہ مغرب اور عشاء کے وقت پڑھیں، ہاتھوں پر دم کریں، جسم پر ہاتھ پھیر دیں، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ جادو کی نحوست سے آپ بالکل آزاد ہو جائیں گے، جادو سے جسم پاک ہو جائے گا۔ اس طرح اگر آپ ہمارا تیل منگوانا چاہیں، جادو شکن کے نام سے تیل ہے، اس کے اندر قرآن مجید کی مخصوص آیات کا ہم نے دم کیا ہے، اور اس کے اندر اسم اعظم بھی دم شدہ ہے، اور اس کے اندر ایک خاص قسم کا ہمارا اپنا زعفرانی تعویذ ہے جو بہت زبردست قسم کی اس کے اوپر محنت کی جاتی ہے۔ یہ تیل ہم نے تیار کیا ہے مناسب دام کے اندر، پورے پاکستان کے اندر ہم ڈیلیور کر رہے ہیں۔ آپ اگر جادو سے نکلنا چاہتے ہیں، جادو کسی بھی قسم کا ہو، اس تیل کے استعمال سے انشاءاللہ جادو ختم ہو جائے گا، آپ ضرور منگوائیے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔